अस्सलाम वालेकुम। बोलीज में खुश आमदीद। मैं हूँ गौहर इशरत और मैं हूँ अलीशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर में आज यौम फिजाइया जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। यौम फिजाइया पर निशाने हैदर पायलट ऑफिसर शहीद राशिद मिनास के मज़ार पर तकरीब मुनक्किद की गई। कमांडर सौदर्न कमांड एयर वॉइस आमिर शहजाद राशिद मिनास के मज़ार पर फूल रखे। 1965 के पाक भारत जंग के दूसरे रोज़ पाक फिजाइया भारत पर कहर बनकर टूट पड़ी। पाक फिजाइया के शाहीनों ने पठानकोट एयरबेस पर हमला किया। भारतीय फिजाइया की ना सिर्फ कमर तोड़ी बल्कि दुश्मन पर नफ्सियाती बढ़तरी भी हासिल कर ली। आपको बताएं कि शाहीनों ने भारतीय फिजाइया की एक स्क्वाड्रन को नेस्तो नाबूद कर दिया, जबकि पठानकोट हमले में भारत के कई जहाज भी तबाह कर दिए गए। सितंबर 1965 की जंग में एम आलम की दास्तान शुजाअत के बगैर बिल्कुल अधूरी है। स्क्वाड्रन लीडर एम आलम ने जंग के दूसरे रोज दुश्मन की फॉर्मेशन का सफाया किया। एम आलम ने 1 मिनट में दुश्मन के 5 तैयारों को मार गिराकर आलमी रिकॉर्ड कायम किया था। जंग के पहले 2 रोज पाक फिजाइया के शाहीनों ने भारत के 30 तैयारे मार गिराए। पाक फिजाइया के शाहीनों ने 10 तैयारों को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया था, जबकि शाहीनों ने भारत के 104 तैयारे तबाह करके दुश्मन का खाक चकनाचूर किया। और यहाँ आपको बताएं कि सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ ने जंग सितंबर के शौदा और गाजियों को खराज अकीदत पेश किया। कौम के बहादुरों ने दुश्मन की खुली जारियत को पसपा किया। नेवल चीफ ने कहा कि ये दिन मादरे वतन के दिफा, हमारे इत्तेहाद और कुर्बानी की तजदीद का दिन है। वाइस एडमिरल अवैस अहमद बलग्रामी ने नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में यादगार शौदा पर फूल चढ़ाए और शौदा के अहल खाना से मुलाकात की। बहरिया के तमाम यूनिट्स में परचम कुशाई की तकरीबात का इनेकाद किया गया। फील्ड कमांड हेडक्वार्टर्स में शौदा की यादगार पर फूल भी चढ़ाए गए और फातिहा ख्वानी की गई। यौम दिफाई शहदा के मौके पर पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से मिली नगमा मोमेंट जारी कर दिया गया। शहदा और गाजियान वतन के एजाज में पाकिस्तान एयरफोर्स ने मिली नगमा जारी किया है। नगमे की शुरुआत बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के सुनहरे अल्फाज से की गई। गाली या गोली किसी मसले का हल नहीं। कौमों की तकसीम मुल्की सलामती के लिए खतरात का बायस बनती है, लेकिन अजीम माओ के आंसू की कसम, बहादुर बेटों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाने देंगे। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम दिफा और शौदा की मरकजी तकरीब में अज़म का इजहार। GHQ में मुनक्किदा तकरीब में बोले कि शौदा ने वतन की आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान का नजराना पेश किया। वतन की खातिर जान कुर्बान करने वालों को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए कम है। गाली या गोली किसी मसले का हल नहीं। कौमों की तकसीम मुल्क की सलामती के लिए खतरात पैदा करती है। अपने इन अजीम माओं के आंसुओं की कसम खाकर कहता हूँ कि हम उनके बहादुर बेटों की कुर्बानियां हरगिज रायगा नहीं जाने देंगे। हम दहशतगर्दी का सर मुकम्मल तौर पर कुचलने तक चैन से नहीं बैठेंगे। जहाँ जहाँ फितना अल खवारिज और उनके सहूलतकार मौजूद हैं, इनके मुकम्मल खात्मे तक अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारे ऑपरेशन जारी रखेंगे। ये दिन उन तमाम शोहदा की कुर्बानियों की याद दिलाता है जिन्होंने अपने वतन की आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। इन जानिसारों को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए वो कम है। अफवाज पाकिस्तान के शेर बेमिसाल बहादुरी से समंदर, फजा और जमीन पर नारा तकबीर बुलंद करते हुए इकबाल के शाहीन बनकर दुश्मन पर इस तरह झपटे और लाहौर जमखाना में चाय पीने का ख्वाब देखने वाला दुश्मन फरार हो गया। मैं अजीम शोहदा के अजीम वालदैन के जज्बा ईमानी को यहाँ बयान करना चाहता हूँ। हमारे 100 बेटे भी वतन पर कुर्बान। मैं सलाम पेश करता हूँ अपनी अफवाज को, जिसका हर अफसर और जवान शौक शहादत के जज्बे से सरशार। मुल्क दुश्मनों को जहां पाएंगे इनकी सरकोबी करेंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी रहेगी। इनके लिए जमीन तंग कर देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनी की फितना और खवारिज को वाज़ेह ललकार यौम दिफा शहदा की मरकजी तकरीब से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा कि कुर्बानियों का सिलसिला दहशतगर्दों के खात्मे तक जारी रहेगा। पाकिस्तान की गयूर अवाम बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के बहादुर लोगों ने बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। सिपह सालार ने दहशतगर्दी के फैलाव में गैर मुल्की ताकतों के मुलव्वस होने की निशानदही की।
قوم کی اجتماعی دانش، نیشنل ایکشن پلان اور قرآن حکیم کے ابدی احکامات سے رہنمائی حاصل کرتے ہوئے ہم ان کو جہاں پائیں گے ان کی سرکوبی کریں گے۔ دہشت گردوں کی حالیہ سرگرمیاں ان مایوس عناصر کی جانب سے پاکستان کو ایک کمزور ریاست بنانے کی ناکام کوشش ہے۔ انہیں ماضی میں بھی قوم اور فوج کے باہمی اتحاد نے شکست دی۔ غیر ملکی شہ پر فساد فی الارض برپا کرنے والوں، ان کی معاونت اور ان جرائم کا جواز اور دفاع پیش کرنے والوں پر آئندہ بھی زمین تنگ رہے گی۔ دہشت گردی کے خلاف طویل اور صبر آزما غیر روایتی جنگ میں قربانیوں کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، جو دہشت گردوں کے خاتمے تک انشاءاللہ جاری رہے گا۔ دہشت گردی کے پھیلاؤ میں جن بیرونی طاقتوں کا ہاتھ ہے، میں انہیں بھی بابر کرانا چاہتا ہوں کہ فوج پاکستان اور پاکستانی عوام اپنی سالمیت کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ ہمارا عزم استحکام نیشنل ایکشن پلان کی کڑی ہے۔ عزم استحکام کسی ایسے بڑے اور نئے آپریشن کا نام نہیں جس میں کسی علاقے کے عوام کو بے دخل کیا جائے۔ سیاسی اختلاف کو نفرتوں میں تبدیل نہ ہونے دیں۔ قومی یکجہتی کمزور کرنے کے لیے مذموم مقاصد کامیاب ہوں گے نہیں ہوں گے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیاں تاریخ میں سنہری حروف سے لکھی جائیں گی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ مضبوط رشتہ دشمنوں کی شکست کا باعث ہے، جبکہ پاکستانی قوم ایک جرأی اور بہادر قوم ہے۔ انتشار، بے یقینی اور مایوسی پھیلانے والے تمام عوامل کو ہم اپنی ذہنی ہم آہنگی کے ساتھ ساتھ متحد ہو کر شکست دیں گے۔ قومی یکجہتی کو کمزور کرنے کے مذموم مقاصد کبھی کامیاب نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ اس طویل جنگ میں نہ صرف افواج پاکستان بلکہ کثیر تعداد میں غیور عوام نے بے مثال قربانیاں دی ہیں۔ یہ قربانیاں ہماری قومی تاریخ کا سنہری باب ہیں۔ یقیناً پاکستانی قوم ایک جرأی اور بہادر قوم ہے جو آزادی کی اہمیت کو نبھانا اور اس کی قیمت چکانا احسن طریقے سے جانتی ہے۔ میں پاکستان کی عظیم قوم کے جذبوں کو سلام پیش کرتا ہوں جس نے آزمائش میں افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شانہ بشانہ طاغوتی قوتوں اور دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اثاثہ عوام بالخصوص ہماری نوجوان نسل ہے جس کا ملکی سالمیت و ترقی میں کردار کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ اور اب یہ جانیے، آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے فلسطین اور بھارت کے زیر تسلط کشمیر کو عالمی مسئلہ قرار دے دیا ہے۔ کہا کہ جنوب ایشیا میں پائیدار مسئلہ کشمیر کے حل میں ہے۔ حق کے خود ارادیت ملنے تک کشمیریوں کی منصفانہ جدوجہد کی حمایت جاری رکھیں گے۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ عالمی سطح پر ہونے والی تبدیلیاں پاکستان جیسے ملک پر گہرا اثر ڈالتی ہیں۔ بھارت کے ناجائز زیر قبضہ جموں و کشمیر نہ صرف ملکی بلکہ خطے اور عالمی سطح کا مسئلہ ہے۔ میں کشمیری عوام کی جد و جہد آزادی کو سلام پیش کرتا ہوں۔ بھارت آج کشمیر میں مسلمانوں کی اکثریت اور اقلیتوں کی نسل کشی کے ذریعے مقبوضہ کشمیر میں معاشرتی تبدیلیاں کر رہا ہے۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کا قیام مسئلہ کشمیر کے حل میں ہے۔ ان کو حق کے خود ارادیت ملنے تک ان کے لیے ہر طرح کے سیاسی، فارتی اور اخلاقی حمایت جاری رہے گی۔ عالمی اور علاقائی سطح پر ہونے والی تبدیلیاں پاکستان جیسے اہم ملک پر گہرا اثر ڈالتی ہیں۔ یہ اثر صرف سیکیورٹی چیلنجز تک محدود نہیں بلکہ ان تبدیلیوں کے دور رس اثرات معاشی، اقتصادی اور معاشرتی شعبوں میں واضح ہیں۔ آج مقبوضہ جموں و کشمیر کی طرح فلسطین کا تنازع بھی دنیا کے لیے انتہائی قابل فکر سوالیہ نشان ہے۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت و بربریت اور فلسطینیوں کا استحصال انسانیت اور بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اسرائیلی جارحیت صرف غزہ تک ہی محدود نہیں بلکہ اسرائیلی حملے پورے خطے اور عالمی امن کے لیے بڑا خطرہ ہیں۔ سفارتی سطح پر پاکستان غزہ میں فوری جنگ بندی اور فلسطینیوں پر بربریت کی روک تھام کے لیے سرگرم عمل ہے اور انشاءاللہ رہے گا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ 1965 میں پاکستان نے خود سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دے کر بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا تھا۔ اسی تاریخ میں اور اسی تاریخی فتح کی یاد میں پاک فوج کی مرکزی تقریب راولپنڈی میں GHQ میں ہوئی غازی اور شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ شہداء کی یادگار پر پھول بھی چڑھائے گئے۔ وزیر اعظم، آرمی چیف، وزیر اعلیٰ عہدیداران کی شرکت بھی تھی۔
पाकिस्तान के जियो इकनॉमिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक बहरिया को मजबूत बनाना होगा। PNS बाबर और हुनैन की पाक बहरिया के बेड़े में शमूलियत की तकरीब से ख़िताब में सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने मुल्की समुद्री हदूद के दिफा के लिए मजबूत बहरिया की ज़रूरत पर जोर दिया। बोले कि दोनों जहाज़ पाक बहरिया की बढ़ती ऑपरेशनल जिम्मेदारियों में भरपूर किरदार अदा करेंगे। PNS बाबर और हुनैन की बहरी बेड़े में शमूलियत मुल्की बहरी दिफाई सलाहियतें मजबूत बनाने की जानिब एक अहम कदम है। जहाज रिवायती और गैर रिवायती खतरात का मुकाबला करने में बहरिया की ऑपरेशनल तैयारियों में इजाफा करेगा। We need a strong Navy to protect Pakistan's geo-economic interests. We are witnessing the induction of two Pakistani Navy ships, PNS Babar and PNS Hunain. These ships will boost the capability of Pakistan Navy to defend our maritime boundaries. I am confident the induction of these ships into the Pakistan Navy fleet enable the fleet to meet the ever-growing operational responsibilities. Induction of PNS Babar and PNS Hunain will provide the fleet with enhanced firepower, greater reach and more lethality. May these ships sail smooth in the high seas to secure Pakistan's maritime interests and keep Pakistan's flag flying high. When we have reinforced our defense, and let us pledge to protect our motherland at all costs. May Allah bestow our homeland with peace and prosperity and stability. Ameen. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ گورنر ہاؤس سندھ میں بھی یوم دفاع کی خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ 14 اور غازیوں کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ گورنر کامران خان ٹسوری نے پرچم کشائی کی۔ 14 کی لازوال داستانوں پر دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ 6 ستمبر کو بزدل دشمن غرور تکبر اور گھمنڈ کے ساتھ رات کی تاریکی میں حملہ آور ہو کر ہماری بہادر افواج کے جوانوں کی جنہوں نے ان بزدل کارروائیوں کے سامنے شیشہ پھیلائی ہوئی اور سینہ زور طاقت کے ساتھ مقابلہ کیا اور آخری دم تک اپنی جگہ نہیں چھوڑی۔ آج جو سپہ سالار افواج پاکستان کے سربراہ ہیں، یہ اس قوم کی خوش نصیبی ہے جب ہم 9 مئی جیسے واقعات رونما کرتے ہیں، ان شہیدوں کی یادگاروں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ خدارا دوبارہ کوئی اس وطن میں ایسی غلطی نہ کرے۔ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ میں اپنے ان بھائیوں سے بھی مخاطب ہونا چاہتا ہوں جو بیرونی طاقت کے نفرت انگیز بیانیے کو جو وہ بیچ رہے ہیں، اور وہ کچھ خریدار بھی ہیں اس ملک میں جو خرید لیتے ہیں اور معصوم نوجوان بھائی بہنوں اور بیٹوں کو پاکستان کے لیے، اس افواج پاکستان کے لیے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لیے نفرت انگیز بیانیاں سوشل میڈیا پہ ڈال دیں۔ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستان کے سفارت خانے میں یوم دفاع کی مناسبت سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت۔ تقریب سے خطاب میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج ہمیشہ قوم کی توقعات پر پورا اتری ہے۔ افواج پاکستان اور قوم دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے آج تک بہادری سے مظاہرہ کرتے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جاری جنگ میں 80,000 سے زائد افراد اور 10,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار اپنی جان کا نذرانہ پیش کر چکے۔ مزید کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ دفاعی شراکت داری میں سرمایہ کاری کرتے رہیں گے۔ اس متعلق آپ کو بتائیں کہ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستان کے سفارت خانے میں یوم دفاع کی مناسبت سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت۔ تقریب سے خطاب میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج ہمیشہ قوم کی توقعات پر پورا اتری ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ عدلیہ سے متعلق اہم قانون سازی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے تمام اراکین قومی اسمبلی کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت جاری کر دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اراکین قومی اسمبلی کے اعزاز میں ایوان صدر میں اتوار کو عشائیہ ہوگا۔ حکومت آئینی ترمیم کے لیے JUI کو منانے کے لیے بھی کوشش نظر آتی ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے اتوار کو مشاورتی اجلاس طلب کر لیا۔ JUI مان گئی تو حکومت کو آئینی ترمیم کے لیے صرف 4 مزید ووٹ درکار ہوں گے۔ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ ہفتے قومی اسمبلی سے اہم قانون سازی بھی متوقع ہے۔
और अब ये जानिए, हुकूमत की वफाक में 4 वज़ारतों गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का हुदा देने और बलूचिस्तान हुकूमत का हिस्सा बनाने की पेशकश जमीयत उलमा इस्लाम ने मुस्तरद कर दी है। ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत में शामिल होने से इनकार नहीं किया। उन्होंने वज़ीर आज़म से फ़िलहाल हुकूमत का हिस्सा ना बनने का कहा है। ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ था कि हुकूमत साजी से कबल GUI को नज़रअंदाज किया गया। हुकूमत बनाने के लिए मुशावरत ज़रूरी होती है। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में जलसे की जगह तब्दील कर दी। जलसा अब मवेशी मंडी के पास ग्राउंड में GT रोड पर किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मुदाखलत के बाद जलसे की जगह तब्दील की गई। अली अमीन गंडापुर का इस्लामाबाद इंतजामिया से फौरी टेलीफोनिक रब्ता किया गया। जलसा गाह की जगह पर मौजूद फैसल अमीन को अली अमीन से जगह की तब्दीली से आगाह किया। दुनिया में अच्छी आपकी इज्जत अफजाई होगी कि आपने सारे MNAs को और लीडर ऑफ द अपोजिशन को इस बहाने अरेस्ट किए कि वो एक पीसफुल और अमन जलसा करने जा रहे हैं, जिसकी इजाज़त आपने खुद NOC के जरिए दी हुई है और जगह मुख्तस की हुई है। तो मैजिस्ट्रेट आया और उसने फिर काफ़ी ले दे के बाद उसने कहा ठीक है जी, आप लोग की गाड़ियाँ लेके जा सकती हैं। जहाँ से भी उन्होंने पूछा, जैसे पूछा, तो बुनियादी तौर पर अभी यहाँ पे हम लोग आए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं पुलिस की नफरी मेरे पीछे यहाँ पे अभी भी मौजूद है। इंशाअल्लाह ताला 8 तारीख को दोपहर 2 बजे जरूर जलसा होगा। इत्तला मिली है, पहले इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के जलसे की जगह तब्दील की गई। इसके बाद पुलिस वाले सामान साथ ले गए। वाज़ेह पैगाम देता हूँ कि हमारा सामान वापस किया जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की धमकी, कहा कि जलसे के लिए जो जगह बताई है वहीं जलसा होगा, वरना मैं सामान भी लगाऊंगा, जलसा भी करूंगा। तरनौल थाने वाले और इनको हुक्म देने वाले सुन लें, पहले NOC देते हैं फिर ड्रामे करते हैं। कुछ भी हो, जलसा हर हाल में होगा। नून लीग का किसी के साथ मुआहदे का इल्म नहीं, बानी PTI को जेल में ख्वाब आते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की निजी न्यूज़ चैनल से बातचीत, कहा कि 1965 में ज़ाहिरी और खुफिया दुश्मन का सामना हुआ, आज भी वही दुश्मन है जिसको अंदर से सपोर्ट हासिल है। दहशतगर्दों को जिन्होंने मुल्क में बसाया वही आलाकार हैं। उन्होंने दावा किया कि फैज़ अमीन का मामला बानी PTI के साथ इंटरलिंक है। आपको बताएं कि नून लीग का किसी के साथ मुआहदे का इल्म नहीं है, बानी PTI को जेल में ख्वाब आते हैं। ख्वाजा आसिफ की निजी न्यूज़ चैनल से बातचीत, कहा कि 1965 में ज़ाहिरी और खुफिया दुश्मन का सामना हुआ, आज भी वही दुश्मन है जिसको अंदर से सपोर्ट हासिल है। दहशतगर्दों को जिन्होंने मुल्क में बसाया वही आलाकार हैं। उन्होंने दावा किया कि फैज़ अमीन का मामला बानी PTI के साथ इंटरलिंक है। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर करते हुए नैब तरमीम बहाल कर दी है, जबकि अदालत ने 5-0 से फैसला सुनाते हुए 3 रुकनी बेंच का फैसला कलअदम करार दे दिया। फैसले में कहा गया कि मिस्टर नियाजी ने दरखास्त नेक नियति से दायर नहीं की। मिस्टर नियाजी नैब तरमीम को गैर आईनी साबित करना चाहते थे। फैसले में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस पार्लियामान के गेट कीपर नहीं, आइन में अदलिया और मुकन्नना का किरदार वाज़ेह है। नैब तरामीम बहाल, हुकूमत और दीगर मुतासरीन की अपीलें मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने 16 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने 5-0 से फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला कलअदम करार देकर हुकूमती अपीलें मंजूर कर ली। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस अतहर मिनुल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी बेंच का हिस्सा थे। फैसले में कहा गया मिस्टर नियाजी ने दरखास्त नेक नियति से दायर नहीं की। मिस्टर नियाजी नैब तरामीम को गैर आईनी साबित नहीं कर सके। बेशतर तरामीम के मेमार मिस्टर नियाजी खुद थे। फैसले में कहा गया सुप्रीम कोर्ट के जजेस पार्लियामान के गेट कीपर नहीं, आइन में अदलिया और मुकन्नना का किरदार वाज़ेह है। एक दूसरे के दायरे कार में मदाखलत करने में इंतहाई एहतियात करनी चाहिए। फैसले में कहा कि पार्लियामेंट की कानून साजी को कलअदम करार नहीं दिया जाना चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि खिलाफ आइन कानून साजी को भी कलअदम करार नहीं दिया जाएगा। बेंच ने नैब तरामीम कलअदम करार देने वाले 3 रुकनी बेंच के फैसले पर तनकीद की। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि 3 रुकनी बेंच का नैब तरामीम केस कानून से मुतजाद था। फैसले में नहीं बताया गया कि नैब तरामीम केस बुनियादी हुकूक से मुतसादिम है। महज बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी कहने से 183(3) का इस्तेमाल नहीं हो सकता। जस्टिस अतहर मिनुल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इजाफी नोट भी लिखा। जस्टिस अतहर मिनुल्ला ने विफाकी हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपील
مسترد کی، لیکن اکثریتی فیصلے سے اتفاق کیا۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ سناتے ہوئے 10 میں سے 9 ترامیم کالعدم قرار دی تھیں۔ اب آپ کو بتائیں کہ کوئٹہ مسلم باغ کے قریب کار کھائی میں جا گری۔ ریسکیو کام کے مطابق حادثے میں کار سوار باپ اور بیٹی جان کی بازی ہار گئے، جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ حادثہ نرسئی کے مقام پر موڑ کاٹتے ہوئے پیش آیا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پنجاب کے شہر شجاع آباد اور ڈسکا میں 2 نوجوانوں کو موت کی نیند سلا دیا گیا۔ شجاع آباد نواحی علاقے جھوجو شاہ سے نامعلوم جوان کی لاش برآمد کی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 25 سالہ نوجوان کی گردن تیز دھار آلے سے کاٹی گئی ہے۔ ڈسکا تھانہ صدر کے علاقے جیسر والا میں نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے حمزہ نامی نوجوان بھی قتل کر دیا گیا، جبکہ پنجاب کے مختلف شہروں میں پولیس کا ایکشن۔ اکاڑا میں دوران پولیس مقابلہ ایک ڈاکو مارا گیا، ساتھی فرار ہو گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان اپنے ہی ساتھی کی گولی لگنے سے ہلاک ہوا۔ مصطفی آباد پولیس نے 2 کلو سے زائد ہیروئن بھی برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا، جبکہ قصور میں تھانہ چھانگا مانگا پولیس نے ڈکیت گینگ کے 3 کارندوں کو بھی گرفتار کر لیا۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں پولیس مقابلہ، ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ایک راہگیر اور ایک سیکیورٹی گارڈ جاں بحق ہو گیا، جوابی فائرنگ میں ایک ڈاکو ہلاک، 2 زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے۔ اب آپ کو بتائیں کہ بجلی کی قیمت میں مزید اضافہ، سہ ماہی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 1 روپے 75 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ اضافی وصولیاں ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے بلوں میں وصول کی جائیں گی، جبکہ 1 ماہ کے لیے فی یونٹ قیمت 37 روپے سے کی کمی بھی کر دی گئی ہے۔ ریلیف ستمبر کے بلوں میں لاگو ہوگا۔ ایف پی سی سی آئی کے پیٹرن ان چیف ایس ایم تنویر نے حکومت سے مانیٹری پالیسی میں تاجر کو ریلیف دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں ایس ایم تنویر نے کہا کہ حکومت شرح سود کو نیچے لے کر آئے، حکومت عوام کو سود اور خود مافیا سے بچائے، اچھی مانیٹری پالیسی ہونی چاہیے تاکہ انڈسٹری کو چلا سکے۔ پاکستان میں انفلیشن ریٹ اب 9.6% رہ گیا۔ اس پاکستانی عوام کو سود خور بننے سے بچائیں۔ ہماری انڈسٹری سروائیو نہیں کر سکتی، عام عوام سروائیو نہیں کر سکتی، لوگ مرتے جا رہے ہیں۔ جو ٹاسک فورس بنائی گئی ہے انڈسٹری انرجی کے اوپر، وہ الحمدللہ دن اور رات کام کر رہی ہے۔ 6 ٹریلین روپے ہم یہ ویسٹ کر رہے ہیں۔ یہ 6 ٹریلین اگر ہماری سرکار اس کو بچا لے صحیح فیصلے کر کے، تو آپ بجلی بھی سستی ہو جائے گی، انڈسٹری چل پڑے گی، لوگوں کو روزگار ملنے شروع ہو جائے گی۔ آپ کی جو نیکسٹ ویک مانیٹری پالیسی آ رہی ہے، اس پہ فیڈریشن ڈیمانڈ کرتی ہے کہ 400 بیسس پوائنٹ امیڈیٹلی کم کیا جائے۔ باقی کا جو ہر 2 مہینے کے بعد مانیٹری پالیسی آتی ہے اس میں کیا جائے۔ آپ جیسے یہ کم کریں گے ہماری انڈسٹری چل پڑے گی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں امیڈیٹلی ٹھیک کرنی ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز کی اندھا دھند فائرنگ سے آبادکاری مخالف امریکی خاتون کارکن شہید ہو گئی ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق 26 سالہ ترک نژاد امریکی خاتون کارکن عائشہ مقامی فلسطینیوں کے ہمراہ یہودی آبادکاریوں اور اسرائیلی کے ناجائز قبضوں کے خلاف مظاہرے میں شریک تھیں۔ اسرائیلی فورسز نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے فائرنگ کی، جس کی زد میں آ کر ترک نژاد امریکی کارکن شہید ہو گئیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہنی منی کیس میں سنائی جانے والی سزا امریکہ میں صدارتی انتخابات کے بعد تک ملتوی کر دی گئی۔ جج آپ کو بتائیں کہ جوان مرچ نے سزا کو 26 نومبر تک ملتوی کر دیا۔ ریپبلکن صدارتی امیدوار ٹرمپ کے وکلا نے سزا میں تاخیر کے لیے کئی قانونی حربے استعمال کیے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سمندری طوفان یاگی چین کے صوبے ہینان کے ساحلی علاقے سے ٹکرا گیا۔ ہانگ کانگ اسٹاک ایکسچینج سمیت دیگر کاروباری مراکز بند کر دی گئے۔ ساحلی علاقوں میں شدید بارشیں بھی جاری ہیں، اسکولز بند، سینکڑوں پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ چین کے بعد طوفان آج ویتنام سے ٹکرائے گا، ویتنام کی بھی 4 ایئرپورٹس بند کر دیے گئے۔ کولمبو میں جاری بالی ووڈ اسکریبل چیمپئن شپ کے پہلے روز پاکستانی چھائے رہے۔ پہلے روز کے اختتام پر ٹاپ 10 میں 6 پاکستانی کھلاڑی شامل ہیں۔ بالی ووڈ اسکریبل چیمپئن شپ میں 12 سالہ احمد سلمان تمام 8 گیم جیت کر پہلی پوزیشن پر ہیں۔ احمد سلمان ایونٹ میں شریک تمام
इवेंट में नाकाबिल शिकस्त प्लेयर रहे। पाकिस्तान ही के 16 साला अफान सलमान 7 गेम जीतकर दूसरी पोजीशन पर विराजमान है। भारत के तीसरी पोजीशन पर कब्जा कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान के अकरम अहमद 7 गेम जीतकर चौथे नंबर पर हैं, जबकि बिलाल अशर 5वें, मिनाल अशर 6ठे और मोहम्मद यादान 10वें नंबर पर हैं। और यहाँ आपको बताएं कि पाकिस्तान के नूर जमान एस चैलेंजर्स टूर स्क्वॉश के सेमीफाइनल में पहुंच गए। मलेशिया में जारी एस चैलेंजर्स टूर स्क्वॉश में पाकिस्तान के नूर जमान ने क्वार्टर फाइनल में मलेशिया के डैरेन को दिलचस्प मुकाबले के बाद 3-2 से शिकस्त देकर सेमीफाइनल में जगह बना ली। नूर जमान सेमीफाइनल में मलेशिया के सेकंड एंड सैड एडियन उदारके के मद्दे मुकाबिल होंगे। आपको बताएं कि पाकिस्तान के नूर जमान एस चैलेंजर्स टूर स्क्वॉश के सेमीफाइनल में पहुंच गए। मलेशिया में जारी एस चैलेंजर्स टूर स्क्वॉश में पाकिस्तान के नूर जमान ने क्वार्टर फाइनल में मलेशिया के डैरेन को दिलचस्प मुकाबले के बाद 3-2 से शिकस्त देकर सेमीफाइनल में जगह बना ली। नूर जमान सेमीफाइनल में मलेशिया के सेकंड सैड एडियन उदारके के मद्दे मुकाबिल होंगे। पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज से कबल इंग्लिश टीम को बड़ा झटका लग गया है, जबकि इंग्लैंड के फास्ट बॉलर मार्क वुड कोहनी की इंजरी के बाद पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज से बाहर हो गए। इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक मार्क वुड इस साल मजीद क्रिकेट नहीं खेलेंगे। मार्क वुड इंग्लैंड के दौरे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड में हिस्सा नहीं लेंगे। मार्क वुड आइंदा साल पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी से कबल वापसी के लिए पुरुम्मीद है। और अब आपको बताएं कि पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान के 15 खिलाड़ियों ने दुनिया के सबसे बुलंद कोल्ड डेजर्ट पर परचम लहरा दिया। सरफरेंगा डेजर्ट पर 200 फुट बड़ा परचम, कौमी परचम और 100 फुट पाक आर्मी का परचम लहरा दिया गया। ये रिकॉर्ड पाकिस्तान आर्मी और पंजाब पुलिस के शहीद और गाजियों के नाम किया गया। इस रिकॉर्ड में पाकिस्तान आर्मी और DIG पुलिस लाहौर की मुआवनत हासिल थी। पेशावर में मैराथन की इख्तितामी तकरीब के दौरान बदनज़मी हुई। नौजवान स्टेज पर चढ़ दौड़े। खिलाड़ियों की जानिब से इंतजामिया को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। खिलाड़ियों की जानिब से मैराथन इंतजामिया पर इल्ज़ाम आयद किया गया। रेस शुरू होने के बाद दौड़ के दौरान लोगों को शामिल किया गया। मैराथन फ्रॉड थी। मनपसंद लोगों को आगे भेजा गया। टोकन का खेल खेला गया। खिलाड़ियों की जानिब से इल्ज़ामात सामने आने के बाद मुशीर वज़ीर आला बराए खेल फ़खर जहान ने बदनज़मी की तहकीकात का ऐलान कर दिया। बात करेंगे कुछ मौसम के हवाले से, तो आपको बताएं कि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश। शादमान, चाइना चौक, लॉरेंस रोड, जेल रोड के अतराफ में बारिश हुई। शाह जमाल, कुतुरबा चौक, डेविस रोड, माल रोड पर भी बादल जमकर बरसे। गुलबर्ग, फिरदौस मार्केट, बरकत मार्केट के अतराफ में भी बारिश हुई। मौसम खुशगवार हो गया। आपको बताएं कि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी। शादमान, चाइना चौक, लॉरेंस रोड, जेल रोड के अतराफ में बारिश हुई। शाह जमाल, कुतुरबा चौक, डेविस रोड, माल रोड पर भी बादल जमकर बरसे। गुलबर्ग, फिरदौस मार्केट, बरकत मार्केट के अतराफ में भी बारिश हुई। मौसम खुशगवार हो गया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।